पश्तो में एक बात बहुत मशहूर है आजकल पेशावर में, वही चीज चरगा हलालुल ग्रान थी और इंसान वजल ढेर आसान शवी थी। क्या इसमें कुछ हकीकत है? نو زمونږ دا توقع نه وه که نه هغه مسله دومره ورکوټي مسله وه د څوک څپېړې چې مونږ دا خیال نه و چې کنې دی به مونږ سره دومره غټ ظلم کوي. पुलिस साइंजान कमेटीज़ DRCs इफ़ेक्टिवली काम कर रही हैं और उनको हमने और पुश किया हुआ है कि जहाँ जहाँ प्रजाति मसाइल हैं, दुश्मनी है, कि इनका जरगे के ज़रिए हल किया जाए. داسې ورکوټي خبره چې دی لویی نو یو کور خو نه نقصاني کیږي، ټول خاندان له نقصان وي، دواړه طرف خاندان له نقصان وي. نن زما نقصان وشو، هغه راسره هم په نقصان کې دی، کورونه به تباه وي، بچي به در په در وي. और आपस में ये महल्ले उदार थे और उस झगड़ा इतना हद तक बढ़ गया कि इन्होंने फायरिंग शुरू कर दी और उसमें 3 बंदे मारे गए. یو خو پکې ملمو لکه کویت نه راغلی او نو هغه غریب هم پکې وي.